अस्सलाम वालेकुम, मैं उज़्मा गिलानी हूँ लियो टीवी नेटवर्क से। नाजरीन, आप रोज़ाना कई प्रोग्राम देखते हैं, पॉलिटिशियंस के ऊपर होते हैं, हमारे प्लेयर्स के ऊपर होते हैं, हमारे सेलिब्रिटीज़ के ऊपर होते हैं। आज हम आपके लिए प्रोग्राम लेकर आए हैं अवाम के ऊपर, क्योंकि मैं भी अवाम हूँ और आप भी अवाम हैं। अवाम वही होती है जो सियासतदानों को सियासतदान बनाती है, खिलाड़ियों को हीरो बनाती है और अदाकारों को सेलिब्रिटी बनाती है। तो अवाम के हालात को जानना और अवाम के मसाइल को सुनना हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये अवाम ही है जो आपको सियासतदान बनाती है। आप अवाम से वोट लेकर पॉलिटिशियन बनते हैं और अवाम के लिए ही आप एक ऐसी कुर्सी पे बैठते हैं जहाँ पे आपको बहुत सारे इख्तियारात हासिल होते हैं और फिर आपने वो इस्तेमाल करने होते हैं अवाम के लिए। तो ये प्रोग्राम हमारा होगा अवाम के लिए। इसमें अवाम, आप लोग हमारे नाजरीन हमसे पूछेंगे, अपने सवाल हम तक पहुंचाएंगे और हम सब मिलके उनका जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। अवाम के बहुत सारे मसाइल हैं, जिनमें मौजूदा जो मसला है वो सबसे ज़्यादा जिनसे अवाम परेशान है वो है महंगाई का। महंगाई के अलावा भी बहुत सारे मसाइल हैं जिन पे हम बात करेंगे। ख़वातीन के मसाइल हैं, जो वर्किंग वूमेन हैं उनके मसाइल हैं, वायलेंस के मसाइल हैं, हमारे महंगाई, हमारे बिलों के मसाइल, हमारे लोग डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं हालात की वजह से, उनके मसाइल, इन सब पे हम बात करेंगे। तो आप हमारा व्हाट्सएप हमें कर सकते हैं, हमारे नंबर्स पे हमें सवाल भेज सकते हैं, कमेंट में भेज सकते हैं, हम इनको डिस्कस करेंगे। आज का हमारा जो डिस्कशन है वो होगा महंगाई के ऊपर। अब महंगाई के बारे में आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ, हम अवाम हैं और हमसे ज़्यादा कौन जान सकता है, क्योंकि महंगाई करते तो सियासतदान हैं लेकिन भुगतते हम हैं। उनके पास अपनी वजूहात होती हैं लेकिन हमें उससे कोई कंसर्न नहीं है। हमारा मसला ये है कि हमारे घर में जितने पैसे आ रहे हैं, जो हमारी आमदनी आ रही है, क्या हम उन पैसों में अपने बच्चों को अच्छा खाना खिला सकते हैं? क्या उन्हें अच्छी खुराक मुहैया कर सकते हैं? क्या हम उन्हें उनकी छोटी छोटी ख्वाहिशात पूरी कर सकते हैं? क्या हम उन्हें अच्छी तालीम दे सकते हैं? क्या हमारे बूढ़े वालिदैन उनके लिए दवाई ला के दे सकते हैं, या वो बग़ैर दवाई के ही इसी तरह दुनिया से चले जाएंगे? क्या हम उनकी खिदमत कर सकते हैं? क्या हम अपने लिए एक अच्छी बेहतर ज़िंदगी की सहूलियात ख़रीद सकते हैं उन पैसों में जो हमारे पास आ रहे हैं? नहीं, ऐसा अब नहीं हो पा रहा, क्योंकि अब ये बहुत मुश्किल हो गया है। पिछले कुछ अरसे से जो महंगाई का तूफ़ान आया है उसने हमारे अवाम को इतना परेशान कर दिया है कि अब हम या तो एक तनख्वाह में एक आदमी जिसके घर में 3-4 बच्चे हैं, वालिदैन हैं, बीवी है, वो जब तनख्वाह लेकर आता है तो उस तनख्वाह में वो या तो अपने बिल्स पे कर देता है या वो बच्चों की फ़ीसें दे देता है, तो फिर उसके पास दवाई के पैसे नहीं बचते। अगर वो दवाइयाँ ख़रीद लेता है और घर का किराया दे देता है तो उसके पास फिर बच्चों की फ़ीसें देने के बाद खाने के पैसे नहीं बचते, वो अच्छा खाना नहीं खा सकता। मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा है जो अच्छे हालात में हैं, यानी 30-35-40 हज़ार रुपये महीना कमाने वाले भी, लेकिन वो अपने खाने का बंदोबस्त बाहर से करते हैं। बाहर ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो दिन में, दोपहर को, रात को खाना प्रोवाइड करते हैं। मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को पर्सनली जानती हूँ जो घर से निकलते हैं, बाहर नाश्ता करते हैं जहाँ पे मुफ्त खाना और मुफ्त नाश्ते के बहुत सारी ऐसी हमारी तंजीमें हैं जो इस तरह से लोगों को खाना खिलाए। वहाँ से वो खाना खाते हैं, सारा दिन वो कमाई करते हैं, वहाँ से वो रात को जाते हुए अपने बच्चों के लिए लेके जाते हैं। मैंने उनसे पूछा कि आपके तो तनख्वाह भी है, आपकी कमाई भी अच्छी है, आप इस तरह से क्यों लेते हैं? उन्होंने कहा मैं इस कमाई पे गुजारा नहीं कर पाता, क्योंकि आप हिसाब लगाएं, 40 हज़ार अगर मैं कमा रहा हूँ और अगर 20 हज़ार रुपये मेरे घर का किराया है या 15 हज़ार रुपये मेरे घर का किराया है, तो मेरे पास क्या बचा है? क्या मैं इसमें आटा खरीद सकता हूँ पूरे महीने 6 लोगों के लिए? क्या मैं इसमें अपने बच्चों की फ़ीस देने के बाद अपने माँ बाप को दवाई दिला सकता हूँ? क्या दवाइयों की कीमतें जो पिछले कुछ अरसे में 200 से 300 से 400% बढ़ गई हैं, क्या अब मेरे हाथ में ऐसा है कि मैं ये सब कर सकता हूँ? और वो बातें हैं कि कभी घूमना, कभी फिरना, कभी बच्चों के लिए कपड़े बनाना, कभी कोई खुशी के लम्हे शेयर करना, वो तो अब ख़त्म ही हो गया ना अवाम की ज़िंदगी से। तो ये वो अवाम है जो आपको वोट देती हैं, जो आपको ऊपर लेकर आती हैं, जो आपको इन पोजीशनों पे पहुंचाती हैं जहां पे बैठने के बाद आपको ये पता नहीं होता कि घर में जब लाइट जाती है और यूपीएस भी नहीं होता, उस घर में बत्ती भी नहीं होती, उस घर में एक मोमबत्ती जल रही होती है, तो फिर आप कितने परेशान होते हैं। आपके छोटे छोटे बच्चे सारी सारी रात बिलबिलाते हैं, मच्छर काट रहे होते हैं, किसी को कुछ काट रहा होता है, कोई माँ बीमार होती है, कोई भाई पढ़ना चाह रहा होता है, पढ़ नहीं पा रहा होता। इन मसाइल से सिर्फ अवाम ही उलझते हैं, क्योंकि हमारे सियासतदानों को के ये मसाइल ही नहीं है। तो जिनके ये मसाइल हैं ही नहीं, वो इन मसाइल को हल कैसे करेंगे?
جبکہ وہ یہ سمجھ ہی نہیں سکتے کہ رات کو اگر آپ کا بچہ بھوکا سوئے تو اگلے دن صبح کو آپ کے اوپر آپ کی کیا کیفیت ہوتی ہے. رات کو اگر آپ اپنے بچے کو پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھلا سکتے یا اگر آپ نے اسے کھلا دیا تو آپ خود بھوکے ہیں, تو پھر اگلے دن کی فکر آپ کو ستاتی ہے. اور ڈیلی ویجز والے لوگ وہ کیا کر رہے ہیں. اور اس مہنگائی نے ہمارے ملک میں بہت زیادہ جرائم کو پھیلا دیا ہے, کیونکہ جب آپ کے حالات اچھے طریقے سے پورے نہیں ہوتے تو پھر لوگ جرم کی طرف جاتے ہیں. کوئی موبائل سنیچ کر کے پیسہ کما رہا ہے, کوئی لوٹ رہا ہے کسی کو, کوئی کسی کو مار رہا ہے. پچھلے دنوں آپ لوگوں نے دیکھا کہ ایک موبائل سنیچنگ میں کتنے لڑکوں کو قتل کر دیا گیا, صرف اس لیے گولی مار دی گئی کہ موبائل چھیننا تھا. اور اس کے مرنے سے کون بیوہ ہوئی, کون کس کی ماں کا بچہ چلا گیا, کس کے گھر سے کمانے والا چلا گیا, اس کی موت سے جو ایک پیچھے پورا خاندان تھا اس کے اوپر کیا اثرات ہوئے, اس کا جواب کون دے گا؟ وہ لوگ دیں گے جنہیں ہم نے سلیکٹ کیا, جنہیں ہم نے ووٹ دیا, جنہیں ہم لے کر اس لیے آئے کہ وہ ہمارے مسائل کا حل نکالیں گے. کیا ایک عورت جس کا شوہر مر جاتا ہے وہ اپنے چھوٹے بچوں کو پال رہی ہے, وہ کیسے پال رہی؟ کیا کسی سیاستدان نے آج تک یہ پوچھا یا یہ سوچا یا اس پہ کوئی کام کیا کہ ہمارے ملک میں بیواؤں کے لیے کوئی اسکیم چلائی جائے, اب ملک میں حکومت کی طرف سے انہیں کوئی پیسے دیے جائیں, ان کی کوئی مدد کی جائے؟ کیا یتیم بچوں کے لیے کوئی ایسے انسٹیٹیوشنز بنے جہاں پہ وہ اپنی مرضی کی تعلیم حاصل کر سکیں, مفت میں نہیں تو چلو آدھی فیس پہ ہی صحیح کچھ تو کر سکیں؟ تو وہ گنڈے بدماش بنیں گے. جب انہیں اچھی تعلیم نہیں ملے گی تو پھر وہ یہی کریں گے, اپنی ضرورتیں اور خواہشیں پوری کرنے کے لیے کسی کا پرس چھینیں گے, کسی کو گولی ماریں گے. تو یہ سارے حالات کا شکار ہم اس لیے ہیں کہ ہم نے سیاستدانوں کو تو شہنشاہ بنا دیا لیکن ہم پیچھے رہ گئے. تو ناظرین, اسی کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے. یہ ایسا ٹاپک ہے میرے خیال میں کہ اس پہ پاکستان کا ہر شخص بات کر سکتا ہے اور یہ بہت ضروری ہے. صرف یہ کہنا کہ جی یہ مسئلے ہو گئے, وہ مسئلے ہو گئے, مہنگائی اس لیے بڑھ گئی, عوام کو نہیں پتا. عوام کو نہیں پتا جی ڈالر مہنگا کیوں ہوتا ہے, عوام کو نہیں پتا جی معیشت کیا ہوتی ہے. عوام کو یہ پتا ہے کہ میرے بچے نے کھانا کھایا یا نہیں, میری بیمار ماں کی دوا آئی یا نہیں, میرا بچہ پھٹے ہوئے کپڑے پہن کے اسکول جاتا ہے یا صاف یونیفارم پہن کے اسکول جاتا ہے, میرے گھر میں پانی ہے. آج تک 70 سال میں ہم اس ملک میں صاف پانی نہیں دے سکے, 70 سال میں اس ملک میں ہم لوگوں کو اچھی غذا نہیں دے سکے. تو یہ ساری کس کی ناکامیاں ہیں؟ شاید ہماری, کہ ہم ایسے لوگوں کو لے کر آئے, ایسے لوگوں کو ہم نے بھروسہ کر کے ووٹ دیا اور ان کو ہم نے اپنا صدر بنایا, اپنا وزیر اعظم بنایا, اپنے سیاستدان بنائے جنہوں نے ہمارے لیے کچھ کیا نہیں. ہمیں یہ سوچنا ہوگا, یہ شعور ہمیں اپنے اندر پیدا کرنا ہوگا. ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ آج تک کس نے ہمارے لیے کام کیا, واقعی جس نے ایسا کام کیا جس میں عوام کا فائدہ ہوا یا عوام کی بھلائی ہوئی. یہ شعور پیدا کریں اپنے اندر اور یہ دیکھیں کہ کون آپ سے مخلص ہے اور کون صرف اس لیے سیاست میں آتا ہے آپ کو بیوقوف بنا کے کہ اپنی جیبیں بھرتا ہے اور اس کے بعد عوام ویسے کے ویسے ہی رہ جاتے ہیں اور بدتر حالات میں چلے جاتے ہیں. تو ناظرین, آپ اس کے لیے ہم سے کریں سوال اور ہم سب مل کے ڈھونڈیں گے اس کا جواب. آپ ہمیں ای میل کریں, آپ ہمیں واٹس ایپ نمبر ہمارا نوٹ کر لیں, آپ ہمیں واٹس ایپ پہ سوال کر سکتے ہیں, کامنٹ میں آپ سوال کر سکتے ہیں ہمیں, آپ ہمارے ٹویٹر ہینڈل پہ ہمیں سوال کر سکتے ہیں اور پھر ہم ان سوالوں میں سے سلیکٹ کریں گے سوال اور پھر اس پہ ہم ڈسکس کریں گے یہ ٹاپک. اور آپ لوگ ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں اسی طرح, اور انشاءاللہ تعالی ہم مسائل کا حل کرنے کی کوشش کریں گے, اپنی آواز ان لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں گے جن لوگوں کو ہم ہی لے کر آتے ہیں اور ہم ہی انہیں سیاستدان بناتے ہیں اور پھر وہ ہم ہی کو نہیں پوچھتے. تو ہم ان سے پوچھیں گے کیونکہ ہم ہیں عوام.